नाज़रीन, ड्रामा सीरियल चालबाज की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अनाया आयशा को कहती है, पहले ही आप मेरी जिंदगी बर्बाद कर चुकी हैं, अब आपको और क्या चाहिए। मुझे आपकी तरह धोखेबाज नहीं बनना, रूहान को किसी धोखे में नहीं रखना चाहती। मैं एक तलाक याफ्ता हूँ और ये एक हकीकत है जो बदल नहीं सकती। शायान आयशा भाभी की फैमिली का मेंबर है और ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं है। मैं मजीद तमाशा नहीं बनूंगी। आप मेरी जान छोड़ दें, अपने घर पर तवज्जो दें। ऐसा न हो उस घर पर जो आप हुक्मरानी करने के ख्वाब देख रही हैं वो चिकना चूर हो जाए। ऐसा कहती है नाया, मैं तुम्हारे भले की बात कर रही हूँ। रूहान को कभी पता नहीं चलेगा। मैं तुम्हें यकीन दिलाती हूँ, वहां तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी। रूहान तुम्हें दिल से चाहता है। तुम खुद सोचो, अगर रूहान को पता चलेगा तुमने किसी और से निकाह किया हुआ था और तुम्हें तलाक हो गई है तो उसे कितनी तकलीफ होगी, उसका तुम अंदाजा भी नहीं कर सकती। वो बहुत मासूम है, इस सदमे को नहीं सह पाएगा। उसे मोहब्बत से नफरत हो जाएगी। तुम खुद सोचो, इस सच के बाद अम्मी अब्बू कैसे मुंह दिखाएंगे ताया जान को। अनाया गुस्से से अपने कमरे में चली जाती है। मेरा फैसला अटल है। मुझे ये बताएं, ताया जान को मेरे बारे में आप बताएंगी या मैं खुद जाकर उन्हें बता दूं। ऐसा कहती अम्मी, इसे समझाएं, ये मुझे और आप सबको पागल कर देगी। अम्मी, खुदा के लिए मेरा घर बचा लें। मैं इस अनाया के चक्करों में पड़कर असाब में आ गई हूँ। मुसरत अनाया के सामने हाथ जोड़ती है, खुदा के लिए रूहान से शादी के लिए मान जाओ, हम सब की जिंदगी आसान हो जाएगी। अगर तुमने ऐसा ना किया तो मैं अपनी जान दे दूंगी। अनाया अपनी माँ को कहती है, ठीक है, जो आपकी मर्जी, मगर जिस बदनामी से आप बचना चाह रही हैं उससे आपको कोई नहीं बचा सकेगा। इधर आयशा सोच रही थी, सिर्फ एक ही रास्ता है अनाया की हकीकत को छुपाने का। कुछ ऐसा हो जाए कि आशिर और इशल की शादी न हो, तब हमारा शयान से कोई दूर दूर तक का वास्ता नहीं रहेगा। आयशा असद को कहती है, असद, ये इशल बहुत चालाक लड़की है, ये आशिर को हमसे दूर कर देगी। आप देखें ना, पहले बड़ी चालाकी से उस लड़की ने अपने अब्बू को हमारे बिजनेस में पार्टनर बना लिया। अब आशिर का हर रोज उनके घर जाना मुझे ठीक नहीं लग रहा। आप खुद सोचें, अभी आशिर की शादी ईशल से हुई नहीं और उसने आशिर को उंगलियों पर नचाना शुरू कर दिया है। असद कहता है, ऐसा कुछ नहीं होगा। मुझे अपने भाइयों के बारे में पता है, वो अपने भाई को कभी अकेला नहीं छोड़ेंगे। इधर रूहान बार बार अनाया को कॉल कर रहा था। अनाया, मेरी कॉल रिसीव करो। रूहान अनाया को मैसेज करता है, अनाया, तुम मुझे मुसलसल इग्नोर कर रही हो। तुम्हें मैं पसंद नहीं या तुम मुझसे बात नहीं करना चाहती। प्लीज मेरी इस बेचैनी को दूर कर दो। क्या तुम मुझसे मिल सकती हो? क्या कल मैं घर आ जाऊं? अनाया कहती, नहीं, हम कहीं बाहर मिलेंगे। अनाया रोहन को कहती है, रोहन, तुम बहुत अच्छे हो, शायद मैं तुम्हारी मोहब्बत के काबिल नहीं हूं। मैं तुमसे बहुत शर्मिंदा हूं। रोहन कहता है, तुम क्यों शर्मिंदा हो? अच्छा, अब समझा, तुमने कहीं उस थप्पड़ मारने वाली बात को अपने दिल में तो नहीं बिठा रखा। देखो, अगर ऐसा है तो उसे मैं कब का अपने दिल से निकाल चुका। तुम्हें मेरी चाहत नजर नहीं आती क्या? अनाया कहती है, आती है, मगर कुछ गलतियां ऐसी होती हैं जिनका अजाला नहीं हो सकता। रोहान कहता है, देखो, तुम्हारी मोहब्बत के लिए मैं तुम्हारी बड़ी से बड़ी गलती माफ कर सकता हूं। जिनको चाहा जाता है उनके ऐब नहीं देखे जाते। मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूं, तुम्हारा मुकाम आज जो मेरे दिल में है वो हमेशा रहेगा। बड़ी से बड़ी आफत और मुश्किल भी मुझे तुमसे दूर नहीं कर सकती। जब तक शादी नहीं होती तुम और मैं दोस्तों की तरह भी तो बात कर सकते हैं, जिस तरह से ईशल भाभी और आशिर भाई। अनाया खामोश थी, रोहान की तरफ देखती है। रोहान कहता है, देख क्या रही हो, अब दोस्ती का हाथ बढ़ा दो। अनाया रोहान की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ा देती है। अनाया काफी पुरसकून थी, काश रोहान मैं तुम्हारे काबिल होती। दूसरी तरफ आबिद असद को कहता है, अब बहुत देर हो चुकी, मेरा ख्याल है रोहान और आशिर की शादी कर देनी चाहिए। नेक काम में ज्यादा देर नहीं होनी चाहिए। आयशा कहती है, ताया जान, थोड़ा और इंतजार कर लेते हैं। आशिर बिजनेस में उलझा हुआ है, अभी अनाया की पढ़ाई भी चल रही है। असद कहता है, बिजनेस तो ऐसे ही चलता रहेगा, अनाया शादी के बाद भी पढ़ती रहेगी, हमें इस पर कोई एतराज नहीं। मेरा ख्याल है अबू बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। रोहान कहता है, भाभी सब राजी हैं तो आप हमारी शादी को क्यों लेट कर रही हैं? मुझे तो शादी की बहुत जल्दी है, मैं आप लोगों को साफ बता रहा हूं। सब हंस पड़ते हैं। अनाया की शादी की डेट फिक्स हो जाती है, मगर आयशा चाहती नहीं कि इशल इस घर में आए।
اشل عاشر کو کہتی ہے عاشر اب کیا مسئلہ ہے؟ ہماری شادی میں اتنی دیر کیوں ہو رہی ہے؟ تم اسد بھائی اور بھابھی سے بات کرو نا، مجھے امی ابو کے سامنے ہر روز شرمندہ ہونا پڑتا ہے۔ عاشر کہتا ہے آج میں ابو سے اور بھائی سے بات کروں گا۔ دوسری طرف مسرت کہتی ہے عائزہ کسی بھی طرح کر کے عاشر اور اشل کی شادی کو روکو، ورنہ وہ شایان کا بچہ ایسا نہ ہو کہ انایا کی شادی اور طلاق کے پول کھول دے۔ عائزہ کہتی ہے امی میں نے بہت کوشش کی مگر میں اس شادی کو رکوانے میں ناکام رہی، سمجھ نہیں آ رہی کیا کروں۔ اشل بہت چالاک لڑکی ہے، اس نے عاشر کو اپنے قبضے میں کر رکھا ہے۔ انایا کی شادی کی ڈیٹ فکس ہو جاتی ہے۔ شایان انایا کو کال کرتا ہے، انایا تم شادی کر رہی ہو، کتنی بری بات ہے۔ حیرت تو مجھے روحان پر ہو رہی ہے جو ایک طلاق یافتہ لڑکی سے شادی کر رہا ہے، بیچارہ اب کیا کرے، تم سے محبت جو کرتا ہے۔ میرا خیال ہے عائزہ نے اسے تمہاری طلاق کے بارے میں کچھ نہیں بتایا ہوگا، تم کہو تو میں اسے بتا دوں۔ انایا کہتی ہے کیا چاہتے ہو، میری زندگی تو پہلے ہی برباد کر چکے ہو، میں نے تمہارا کیا بگاڑا تھا؟ شایان کہتا ہے بگاڑا تو عائزہ نے تھا مگر سزا تمہیں بھگتنی پڑی، میں عائزہ کو سکون سے نہیں رہنے دوں گا۔ شایان عائزہ کو کال کرتا ہے، واہ بھائی واہ، تم تو بڑی چالاک نکلی، اپنی طلاق یافتہ بہن کی شادی اپنے دیور سے کر رہی ہو، بری بات، جھوٹ بولنا اچھا نہیں۔ عائزہ کہتی ہے شایان تم ایسا کیوں کر رہے ہو، ہمیں بخش دو خدا کے لیے۔ شایان کہتا ہے تمہاری وجہ سے میں بہت بے عزت ہوا ہوں، تمہیں بھول نہیں سکتا، ابھی روحان کو بتاتا ہوں کہ تم اسے دھوکہ دے رہی ہو، پھر ہوگی تمہارے سسرال میں تمہاری بربادی شروع۔ ویسے میرا آنا جانا تمہارے گھر میں پھر بھی لگا رہے گا کیونکہ میری کزن اشل جو تمہارے گھر میں آ رہی ہے۔ شایان روحان کو انایا کی حقیقت بتا دیتا ہے۔ روحان کہتا ہے اتنا بڑا دھوکہ؟ اسد کہتا ہے عائزہ تم نے اتنا بڑا جھوٹ بولا ہم سے، انایا کا نکاح ہو گیا، اسے طلاق بھی ہو گئی اور تم نے اتنی بڑی بات ہم سے چھپائی۔ اسد عائزہ کو گھر سے نکالنے لگتا ہے، نکل جاؤ میرے گھر سے۔ عائزہ اسد کی منت سماعت کرتی ہے، پلیز اسد مجھے معاف کر دو۔ انایا کی آنکھوں میں آنسو تھے، وہ بار بار روحان کی طرف دیکھ رہی تھی۔ روحان کہتا ہے اسد بھائی بھابھی یہاں سے کہیں نہیں جائیں گی، انایا میری بیوی ہے، میں نے اسے معاف کیا۔ اسد عائزہ کو چھوڑ دیتا ہے، مجھے تم سے نفرت ہے، تم نے ہمیں دھوکہ دیا ہے۔ انایا عائزہ کو کہتی ہے ابھی میں نے روکا تھا نا آپ کو، یہ ٹھیک نہیں ہے، اب سچ سامنے آ گیا نا۔ انایا روحان کو ساری بات بتاتی ہے۔ روحان انایا کو کہتا ہے تمہیں مجھے یہ بات پہلے بتانی چاہیے تھی، تم نے اتنے عرصے تک مجھ سے سچ چھپا کر رکھا، کیا تمہیں میری محبت پر یقین نہیں تھا؟ انایا کہتی ہے میں نے بہت دفعہ تمہیں سچ بتانے کی کوشش کی مگر ہمیشہ تمہاری محبت میری زبان پر تالے لگا دیتی تھی۔ روحان میں بھی تم سے محبت کرنے لگی ہوں، اسی ڈر سے تمہیں نہیں بتایا کہ کہیں تمہیں کھو نہ دوں۔ تمہیں مکمل اختیار ہے، تم میرے ساتھ جو بھی سلوک کرو گے مجھے منظور ہے، میں تمہاری گناہ گار ہوں۔ انایا رو رہی تھی۔ روحان انایا کو کہتا ہے وہ تمہارا ماضی تھا، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں، میرے اور تمہارے درمیان کبھی کوئی نہیں آ سکتا۔ روحان اسد کو کہتا ہے بھائی بھابھی کو معاف کر دیں۔ عاشر اور اشل اپنی شادی شدہ زندگی میں بہت خوش تھے۔ ڈرامہ چال باز میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔